औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर जवाद ज़हीर अब्बासी और आप देख रहे हैं JZ TV। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपके लिए ज़बरदस्त से ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आया करता हूं। हमेशा की तरह आज भी मैं आपके लिए इंतहाई नॉलेजेबल टॉपिक लेके आया हूं। नाज़रीन, आज आपको मैं ये बताने जा रहा हूं कि जो कामयाब तरीन लोग होते हैं, जो अपनी ज़िंदगी में सक्सेसफुल होते हैं, वो ऐसा क्या करते हैं कि वो कामयाब तरीन हो जाते हैं। या फिर ये अमीर तरीन जो लोग होते हैं, वो अपने बच्चों को ऐसा क्या सिखाते हैं कि वो अमीर तरीन होते चले जाते हैं। उनकी आलो औलाद भी अमीर होती है, आगे उनकी आलो औलाद भी अमीर होती है। तो ऐसा क्या सबक होता है। नाज़रीन, आज मैं आपको कामयाब लोगों के 14 गुर बताने जा रहा हूं कि ऐसे कौन से 14 अमल करते हैं, ऐसे कौन से 14 एक्ट करते हैं कि जिसकी वजह से वो उरूज की बुलंदियों पे चले जाते हैं। नाज़रीन, ये बातें मैंने कुछ रॉबर्ट टी कियोसाकी की किताब से नोट की। उनमें से जो सहरे फहरिस्त जो पहले नंबर पर आपको मैं नुस्खा बताने जा रहा हूँ, वो ये है कि जो अमीर लोग होते हैं, जो कामयाब लोग होते हैं, जो अपनी ज़िंदगी के अंदर कामयाब तरीन ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, वो ऐसा क्या करते हैं। वो पहले नंबर पर तो ये करते हैं कि हर शख्स की तारीफ़ करते हैं। उस शख्स की कोई भी क्वालिटी लेकर उसके ऊपर तारीफ़ करते हैं, उसको दाद देते हैं, उसको अप्रिशिएट करते हैं। वो छोटी छोटी गलतियाँ नहीं निकालते हैं, बल्कि वो अप्रिशिएट करते हैं। नंबर 2, वो शुक्रगुजार होते हैं। वो हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का शुक्र अदा करते हैं। वो अपनी किस्मत का, अपने मुकद्दर का शिकवा अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को नहीं देते। वो ये नहीं कहते कि हमारे मुकद्दर में यही लिखा था, बल्कि वो कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने जो दे दिया उसका हम शुक्र अदा करते हैं। क्योंकि इरशाद खुदाबंदी है कि ला इन शकर तुम ला अज़ीदन्नकुम, कि तुम मेरा शुक्र अदा करो, मैं तुम्हें और ज़्यादा अता करूँगा। नाज़रीन, तीसरे नंबर पर वो दूसरों को माफ़ करते हैं। अगर किसी की कोई गलती हो भी जाए तो उसको दिल में नहीं रखते, उसका पीछा नहीं करते, अपना सारा फोकस गलतियों के ऊपर नहीं लगाते, बल्कि अगर कोई गलती हो भी जाए तो उस गलती को माफ़ कर देते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को भी माफ़ करने वाला बहुत पसंद है, क्योंकि वो पाक ज़ात खुद माफ़ करने वाली ज़ात है। नाज़रीन, नंबर 4, जो कामयाब तरीन लोग होते हैं, वो अपनी कामयाबी की जो वजह होती है वो दूसरों को समझते हैं। वो ये समझते हैं कि हमारी जो टीम है, हम इनकी वजह से कामयाब हो रहे हैं। वो ये समझते हैं कि ये जो मेरे बच्चे हैं, ये मेरा साथ दे रहे हैं, मैं इनकी वजह से कामयाब हो रहा हूँ। वो ये समझते हैं कि ये जो मेरी बेगम है, मैं इनकी वजह से परेशान हो रहा हूँ। वो ये समझते हैं कि मेरी फैमिली मेरे साथ सपोर्ट कर रही है, शायद मैं इस वजह से कामयाब हो रहा हूँ। या फिर अगर कोई स्कूल का प्रिंसिपल या किसी कॉलेज का सरप्रस्त या मोहतमिम है, तो वो ये समझेगा कि हमारे जो टीचर्स हैं वो इंतहाई मेहनती हैं। हमारे जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा अच्छी है, जिसकी वजह से हमारा अदारा कामयाब हो रहा है और मैं कामयाब हो रहा हूँ। और अल्लाह न करे अगर वो कभी नाकाम हो भी जाते हैं, ये मैं आपको चौथा नुस्खा बता रहा हूँ कि अगर वो कभी नाकाम हो भी जाए तो अपनी नाकामी को तस्लीम करते हैं। वो इस चीज़ को, इसकी जो ज़िम्मेदारी होती है उसको कबूल करते हैं। वो कहते हैं कि हाँ, हम नाकाम हुए हैं, हमने ये गलतियाँ की हैं और दोबारा हम इन गलतियों को नहीं करेंगे। और वो करते क्या हैं कि अपनी नाकामी को कबूल करते हुए दोबारा उन गलतियों को नहीं दोहराते हैं। और 5वें नंबर पर दूसरों को कामयाब देखना चाहते हैं। उनकी ये ख्वाहिश होती है कि दूसरा कामयाब हो जाए। जब दूसरा कामयाब होगा तो हम खुद कामयाब हो जाएंगे। नाज़रीन, आप अपने भाई को, आप अपने बेटे को, आप अपने वालिद को, आप अपने फैमिली के किसी भी बंदे को जब सपोर्ट करेंगे, जब वो कामयाब हो जाएगा, तो वो बेसिकली आपकी कामयाबी है, क्योंकि आपकी ये ख्वाहिश थी कि वो कामयाब हो जाए। नाज़रीन, अगली बात ये है कि वो स्टडी करते हैं बहुत ज़्यादा। उनका जो भी सब्जेक्ट होता है, मिसाल के तौर पे अगर वो टीचर है तो वो अपने सब्जेक्ट को डीपली स्टडी करेगा। अगर वो डॉक्टर है
تو وہ اپنے سبجیکٹ کو اسٹڈی کرے گا. اگر لائر ہے یعنی کہ وکیل ہے تو وہ کیا کام کرے گا کہ آپ اس کا جو کیس ہے اس کو ڈیلی اسٹڈی کر کے جائے گا. اگر عالم دین ہے یا اسلامک اسکالر ہے تو وہ کیا کام کرے گا کہ جو مسئلہ اس سے آج کسی نے پوچھا ہے تو رات کو آ کے اس کے اوپر ڈیپلی اسٹڈی کرتا ہے. جب دوبارہ اس سے وہی مسئلہ پوچھا جاتا ہے تو وہ بالکل فر بتا دیتا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ میں نے اسٹڈی کیا ہوا ہے فلاں ٹائم اور فلاں کتاب کے اندر، اس کی ڈیٹیل بھی میں نے پڑھی ہوئی ہے اور اس کی یہ ڈیٹیل ہے. تو ناظرین 9ویں نمبر پر کامیاب لوگ کیا کام کرتے ہیں کہ اپنی زندگی کے مقاصد طے کر لیتے ہیں. ناظرین ان کی زندگی کا کوئی مقصد ہوتا ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ زندگی گزار کر جانا کوئی زندگی نہیں ہے بلکہ زندگی کو جی کر جانا بھی کوئی زندگی ہے. ناظرین جو زندگی گزار کے چلا جاتا ہے ان کی بھی زندگی گزر جاتی ہے، لیکن جو زندگی کو جی کے جاتا ہے ان کی جو زندگی گزرتی ہے اس زندگی کو ہزاروں سال یاد رکھا جاتا ہے. ناظرین آپ نے ارسطو کا نام سنا ہوگا. ناظرین آپ نے سر سید احمد خان کا نام سنا ہوگا. ناظرین آپ نے علامہ اقبال کا نام سنا ہوگا. ناظرین آپ نے ساغر صدیقی کا نام بھی سنا ہوگا. اور ناظرین اور کئی ایسے ہیروز ہیں کہ جنہیں ہم بہت اچھے انداز سے جانتے ہیں. ناظرین آپ نے قائد اعظم محمد علی جناح کا نام بھی سنا ہوگا. یہ زندگی گزار کر نہیں بلکہ زندگی جی کر گئے ہیں. ان کی زندگی کا کوئی مقصد تھا، اس مقصد کے اوپر انہوں نے کام کیا اور انہوں نے اپنے مقصد کو پورا کیا اور زندگی کو جی کر گئے. ناظرین یہ لوگ دوسروں تک علم بھی پہنچاتے ہیں. ناظرین ان کے پاس جون سا بھی علم ہو ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ یہ علم ہم دوسروں کو سکھائیں. ہم جب اس دنیا سے جائیں تو ہم اپنا نائب، ہم اپنا شاگرد، ہم اپنا ایک ایسا شخص کہ جو ہمارے بعد ہمارے نام سے جانا جائے ہم چھوڑ کے جائیں. تو ناظرین یہ لوگ دوسروں تک علم پہنچاتے ہیں، اپنے علم کو چھپاتے نہیں ہیں. یہ لوگ مسلسل سیکھتے ہیں، بھلے ان کی کامیابی کی جون سی مرضی سٹیج ہو، یہ مکمل اور مسلسل سیکھتے ہیں. چاہے ان کی جو بھی عمر ہو یہ مسلسل سیکھتے ہیں، چاہے انہوں نے جتنی زیادہ ڈگریاں ہی کیوں نہ کر لی ہوں. ناظرین یہ مسلسل سیکھتے رہتے ہیں. ان کی جو سیکھنے کی عادت ہوتی ہے وہی ان کو کامیابی کی طرف لے جاتی ہے. ناظرین یہ لوگ جو ہوتے ہیں یہ خیالات پر بات کرتے ہیں، یہ ویسے ہی نہیں چھوڑ دیتے. ان کے خیالات ہوتے ہیں اور اپنی تھنکنگ لیول کے اوپر بات کرتے ہیں اور یہ کام میں ہمیشہ مثبت تبدیلی چاہتے ہیں اور اپنے کام کے اندر تبدیلی بھی لاتے ہیں اور کام کے علاوہ اپنے اندر بھی تبدیلی لاتے ہیں اور اپنے باہر بھی تبدیلی لاتے ہیں. ناظرین انسان کے اندر کی تبدیلی کیا ہے اور انسان کے باہر کی تبدیلی کیا ہے یہ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں. ناظرین یہ کیا کرتے ہیں کہ ہر اچھی جو عادت ہوتی ہے اس کو بلا سوچے سمجھے اپنا لیتے ہیں. کوئی بھی ان کو اچھی عادت لگے تو وہ کیا کرتے ہیں کہ اس کو اپنے اندر لانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ لوگ دیکھتے ہیں کہ کوئی شخص اگر ایسا کام کر رہا ہو کہ جو ان کو برا لگ رہا ہو تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ کام میں نے کیا تو میں بھی برا لگوں گا، لہٰذا وہ برا کام نہیں کرتے بلکہ اس کا الٹرنیٹ یہ ڈھونڈتے ہیں کہ اس کا اچھا کام کیا ہے. اس کا جو اچھا کام ہوتا ہے وہ بھی اپنے اندر لاتے ہیں. اور اگر مارکیٹ کے اندر، کسی کالج کے اندر، کسی یونیورسٹی کے اندر، کسی بھی جگہ پہ ان کو کسی بھی شخص کی کوئی بھی عادت اچھی لگتی ہے تو اس کو اپنے اندر اپنا لیتے ہیں. ناظرین اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا ہرگز نہ بھولیے گا تاکہ میری ویڈیوز بر وقت آپ کو ملتی رہیں. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ ڈاکٹر جواد ظہیر عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.